हुकूमत 8,400 अरब रुपए का बजट आज पेश करेगी। टैक्स वसूली का हदफ 5,800 अरब से भी जायद। दिफा के लिए 1,330 अरब, सूद की अदायगी पर 3,100 अरब रुपए खर्च होंगे। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में 15% तक इजाफे का इम्कान। वफाकी तरक्याती प्रोग्राम के लिए 900 अरब, सूबों का हिस्सा 1,202 अरब रुपए से जायद होगा। बिजली महंगी ना करने, आटा, घी और चीनी पर 500 अरब से जायद की सब्सिडी देने की तजवीज़। आइंदा माली साल GDP का हदफ 4.8% होगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना की अहम बैठक कुछ देर बाद। फाइनेंस बिल 2021-22 की मंजूरी दी जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने पार्लिमानी पार्टी का इजलास भी तलब कर लिया। बजट सेशन से कबल अपोजिशन का भी मुश्तरका इजलास होगा। शहबाज शरीफ सदारत करेंगे। गुर्बत और बेरोजगारी में इजाफे के बायस इक्तिसादी सर्वे में उनका जिक्र ही नहीं किया गया। आदाद शुमार छुपाना और महंगाई के लिए बहाने बनाना मसले का हल नहीं। बिलावल भुट्टो की लफ्जी गोलाबारी, कहा दुरुस्त निशानदही नहीं होगी तो मसाइल कैसे हल होंगे। अवाम PTIMF बजट का बोझ उठाकर हुकूमती नाअहली की महंगी कीमत अदा कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के तमाम मुआशी अशारिये मस्बत हैं। तवील अरसे बाद मुल्क मुआशी इस्तेहकाम की तरफ बढ़ रहा है। अवाम और इदारों का वज़ीर-ए-आज़म पर मुकम्मल एतमाद है। वज़ीर फवाद चौधरी का ट्वीट, लिखा अपोजिशन एहतसाब को इस्लाहात से अलहदा देखे, चाहते हैं इंतखाबी और अदालती इस्लाहात पर बातचीत हो। फिरदौस आशिक अवान का कहना है हुकूमती काविशों से मुल्क की मैशियत पर छाए से बादल छट के चुके। बजट काश्तकारों, मजदूरों और सनती मुलाजमीन के लिए खुशखबरियां लाएगा। की हालत पिछले साल थी 2019-20 में, अब 2021 में उससे बहुत कंपैरेटिवली बेहतर है। इस वक्त परेशानी का कोई माहौल नहीं है, क्योंकि सैलरी टैक्स बढ़ा के गवर्नमेंट को कुछ मिलता नहीं है। ये सैलरी टैक्स को भूल जाए, इसमें कुछ नहीं होने वाला, पॉजिटिव होगा इंशाअल्लाह ताला। मईशत गुज़श्ता साल से बेहतर है, परेशानी वाली सूरत हाल नहीं। साबिक चेयरमैन FPR शब्बर जैदी कहते हैं सैलरी टैक्स बढ़ाने से हुकूमत को कुछ नहीं मिलता। टैक्स फ्रॉड पर कभी किसी को सजा नहीं मिली, टैक्स चोरों को सजा देनी होगी। सनतकारों ने भी तजावीज़ पेश कर दी, कहा हुकूमत सपोर्ट करे, अच्छे नताइज सामने आएंगे। एक साल में बरामदात 30% तक बढ़ा सकते हैं। FIR का बजट से कोई ताल्लुक नहीं। जहांगीर तरीन की पेशी के बाद मीडिया से गुफ्तगू, कहा 10 महीने की इंक्वायरी के बाद खुशी है। FIE ने कह दिया गिरफ्तारी की जरूरत नहीं। कॉर्पोरेट फ्रॉड और मनी लॉन्ड्रिंग के मुकदमात में जमानत की दरख्वास्त वापस लेने की बुनियाद पर अदालत ने अपील निपटा दी। FIE को गिरफ्तारी से 7 रोज पहले आगाह करने की हिदायत। बजट से एक रोज पहले अपोजिशन का वार, डेप्यूटी स्पीकर कासिम सूरी के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा करा दी। शहबाज शरीफ कहते हैं हुकूमत ने कौमी असम्बली में गैर मामूली उजलत की, जमहूरी इक़्तिदार और कानून साजी के कवायद तोड़कर 20 बिल्स बुलडोज किए। इसके पीछे हुकूमत की बदनीयती मुकम्मल वाज़ेह है। मुल्क भर में बिजली का बहरान संगीन, अवाम बिलबिला उठे। जिला मोहम्मद में एहतजाज, पेशावर बाजौर सड़क ट्रैफिक के लिए बंद। कराची में भी फॉल्ट्स के नाम पर कई घंटे बिजली की बंदिश। लोड शेडिंग का दौरानिया 10 घंटे तक बढ़ा दिया गया। वजीर तवानाई हम्माद अजहर कहते हैं 48 घंटों के दौरान 1500 मेगावाट बिजली सिस्टम में शामिल हुई, आज मजीद शामिल की जाएगी। लोड शेडिंग सिर्फ बिजली चोरी और अदम अदायगी वाले इलाकों में की जा रही है। शदीद गर्मी के बायस पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में स्कूलों के औकात का तब्दील। पंजाब में स्कूल सुबह 7 बजे से 11:30, खैबर पख्तूनख्वा में सुबह 7 से 10 बजे तक खोले जाएंगे। इतलाक तमाम तालीमी इदारों पर होगा। मुल्क के बेशतर हिस्से शदीद गर्मी की लपेट में। लाहौर समेत पंजाब में सूरज का जलाल, पेशावर और इस्लामाबाद में भी पारा हाई। दर्जा हरारत 46 डिग्री तक जाने की पेशगोई। महकमा मौसमियात के मुताबिक बालाई पंजाब, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान।
کورونا کے مزید 47 مریض انتقال کر گئے، مجموعی اموات 21,576 ہو گئیں۔ 24 گھنٹے میں 1,303 کیس رپورٹ ہوئے، مثبت کیسز کی شرح 3.21% رہی۔ کراچی سمیت سندھ بھر میں بازار بند، اتوار کو بھی کاروباری سرگرمیاں معطل رہیں گی۔ خضدار کے قریب تیز رفتاری کے باعث زائرین کی بس الٹ گئی، 18 افراد جاں بحق، 30 سے زائد زخمی ہو گئے۔ جاں بحق افراد کا تعلق دادو اور ملحقہ علاقوں سے تھا۔ راولاکوٹ میں 2 گاڑیوں کی ٹکر کے بعد کار دریا میں جا گری، رکن آزاد کشمیر اسمبلی صغیر چغتائی سمیت 5 افراد بہہ گئے، ایک شخص کی لاش نکال لی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا بغیر پروٹوکول ہیڈ قادرآباد کا دورہ، بیراج میں پانی کی آمد اور اخراج کا جائزہ لیا، ممکنہ سیلاب سے نمٹنے کے لیے پیشگی انتظامات کی ہدایت کی، کہا کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ عثمان بزدار کو دیکھ کر لوگ جمع ہو گئے، مسائل سے آگاہ کیا۔ پاک فوج کی میڈیکل کور نے قوت سماعت کی بحالی کے 200 آپریشن مکمل کر لیے۔ آرمی میڈیکل کالج میں خصوصی تقریب، مہمان خصوصی لیفٹیننٹ جنرل نگار جوہر نے افسران اور جوانوں کی خدمات کو سراہا۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف کی ہدایت پر قوت سماعت کی بحالی کے اقدامات کو تیز کیا گیا ہے۔ 2 بوند پاکستان کے مستقبل کی خاطر بچوں کو انسداد پولیو کے قطرے پلائیں، ہمیشہ کی معذوری سے بچائیں۔ ملک بھر میں انسداد پولیو مہم جاری، رضاکار گھر گھر جا کر بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلانے میں مصروف۔ کینیڈا میں شہید 4 پاکستانیوں کی نماز جنازہ ہفتے کو انٹاریو کے شہر لندن میں ادا کی جائے گی۔ دہشت گرد کی جیل سے بذریعہ ویڈیو کانفرنس عدالت میں حاضری، عدالت نے سماعت پیر تک ملتوی کر دی۔ برطانوی میڈیا کے مطابق ملزم ایک فارم کا ملازم تھا۔ امریکی سینٹ نے پہلی بار مسلم شہری کو وفاقی جج بنانے کی منظوری دے دی۔ پاکستانی نژاد زاہد قریشی پہلے ایشیائی امریکی ہیں جو بطور وفاقی جج کی حیثیت سے خدمات انجام دیں گے۔ امریکی صدر نے انہیں رواں سال مارچ میں نامزد کیا تھا۔ میدان بدلا، کیا نتیجہ بھی بدلے گا؟ PSL 6 میں آج کوئٹہ گلیڈیٹرز اور اسلام آباد یونائیٹڈ میں ٹاکرا ہوگا۔ گزشتہ روز پہلے میچ میں ملتان سلطانز نے کراچی کنگز کو 12 رن سے شکست دی۔ دوسرے میچ میں لاہور قلندرز نے پشاور زلمی کو 10 رن سے زیر کیا۔ اسلام آباد ورسز کوئٹہ، اسلام آباد، سرفراز کی کوئٹہ، اسلام آباد، اچھا کوئٹہ۔ آپ لوگوں کی دوستی کتنی پرانی ہے؟ کئی سال پرانی۔ آپ یہ جاوید صاحب سے کیوں فون شون کرواتی ہیں؟ استغفر اللہ، آپ نے کیوں بلایا تھا؟ یہ آپ کے بھائی نے بولا ہے، میں نے نہیں بولا ہے۔ جوش دیوانوں کا، PSL کے پروانوں کا، کرکٹ کا مقبول ترین شو پھر سے آ گیا۔ ہر لمحہ پرجوش میں اداکارہ مومل شیخ اور علی رحمان بنے مہمان۔ علی رحمان نے کہا اپنی سیاسی پارٹی بناؤں گا۔ مومل شیخ اپنے والد جاوید شیخ اور بہروز ازواری کی آواز نہیں پہچان پائیں۔ ننھے احمد کی مزے کی باتیں، عاطی اور عاطف نے لگایا کامیڈی کا تڑکا، راشد لطیف اور تنویر احمد کے ماہرانہ تبصرے۔ السلام علیکم، آوائی نیوز کے ساتھ میں ہوں عرصہ خان۔ میں ہوں محمد خالد۔ ہیڈ لائنز آپ نے ملاحظہ کی، تفصیلی خبریں بلیٹن کا حصہ بنائیں گے ایک بریک کے بعد۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv۔ ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔